अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन और नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फज़्ल व करम से खैर व अफ़ियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह ताला की आपको गैबी मदद मिलेगी। रब्बे करीम गैबी असबाब पैदा फरमाएगा आपकी मदद के लिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत आप पर अपनी रहमतों की बारिशें बरसाएगा, अपने रिज़्क़ और दौलत के खजानों को आप पर खोल देगा। रब्बे करीम से जब आप इन कलमात को, इन अल्फाज को पढ़ के, इस आयते मुबारका को पढ़ के मदद चाहेंगे तो अल्लाह करीम आपकी मदद जरूर करेगा। आज का वजीफा कुरानी आयत पर मुनहसिर है और ये कुरानी सूरत और कुरानी आयत हर किसी को आती है। आज का वजीफा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पर मुनहसिर है, यानी कि सूरह फातिहा की ये आयते मुबारका है जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, ए परवरदिगार, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद चाहते हैं। याद रखें, जब भी आप कोई काम शुरू करें, किसी काम में आप कामयाबी चाहते हैं, चाहे वो कारोबार हो, चाहे वो मुलाजमत हो, चाहे आप कोई भी पढ़ाई करने लगे हैं, यानी कोई भी आप काम शुरू करने लगे हैं, खाना खवातीन बनाने लगी हैं, या इसके अलावा घरेलू और भी बहुत ज्यादा मसाइल होते हैं, कोई भी आप काम करना चाहते हैं, काम करने से पहले आपने सिर्फ इस आयते मुबारका को पढ़ना है और इस आयते मुबारका के मौजज़ात फिर आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा। इस अमल की बरकत से अल्लाह करीम आपकी दुआओं को कबूल शरफियत का अजाज अता करेगा। नंबर 2, आपकी हाजात पूरी होंगी, लाखों करोड़ों हाजात भी होंगी तो इंशाअल्लाह जरूर पूरी होंगी, आपकी दुआएं कबूल होंगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके मुंह से निकली हुई हर दुआ को जरूर पूरा करेगा। इसके अलावा आपकी परेशानियां खत्म होंगी, मुसीबतों से आपको निजात मिलेगी, गमों से आपको निजात मिलेगी। जब आप अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारेंगे, कुरानी आयात पढ़ के अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह करीम आपकी मदद जरूर करेगा। और वो कुरानी आयत आप पढ़ेंगे जिसमें जिक्र ही कुछ यूं है कि मौला हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद चाहते हैं। जब हम अल्लाह से मदद मांगेंगे तो रब्बे करीम हमारी ऐसी मदद करेगा, ऐसी मदद फरमाएगा कि दुनिया हमारी किस्मत पर रश्क करेगी। यानी हर काम में जब हमें कामयाबी मिलेगी, दुनिया में भी आपको कामयाबियां मिलेंगी, आखिरत में भी आपको कामयाबियां ही कामयाबियां मिलेंगी। सूरतुल फातिहा की आयत नंबर 4 है जिसको आपने बड़े ही आजिजी और इनकसारी से पढ़ना है और इन तमाम फवाइदो फजाइल से मुस्तफीद होना है जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। कुरान पाक में अरशाद है, ए परवरदिगार, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं, जिस तरह मैंने पहले भी जिक्र किया है। लिहाजा जो भी आप काम शुरू करें, कोई भी इबादत शुरू करें, कोई भी आप किसी भी काम को सर इंजाम देने का सोच रहे हैं तो इस अमल को, इस वजीफे को आप पहले करें। इंशाअल्लाह आपकी ख्वाहिश के मुताबिक अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके काम को सर इंजाम देगा, आपको हर काम में कामयाबी मिलेगी और जिस काम में अल्लाह की रजा शामिल हो वो काम जरूर होता है, बशर्त ये कि आपका यकीन पक्का होना चाहिए। जिस बंदे का यकीन पक्का होगा अल्लाह रब्बुल इज्जत उसका यकीन टूटने नहीं देगा। अल्लाह की हदूद के अंदर रह के आप हर जायज काम अल्लाह से करवा सकते हैं। इस अमल को, इस वजीफे को लाजिम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं।
آپ نے روزانہ کوئی بھی کام شروع کرنا ہے تو کام شروع کرنے سے پہلے آپ نے 100 مرتبہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کا ورد کرنا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ 1 مرتبہ ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے 100 مرتبہ قرآنی آیت کو پڑھنا ہے۔ اس کے اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی کی زیادہ فضیلت ہے تو آپ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ جن لوگوں کو درود ابراہیمی پڑھنا مشکل لگتا ہے یا زبانی نہیں آتا، وہ کوئی چھوٹا درود پاک پڑھ کے درمیان میں آپ نے 100 مرتبہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھ کے اپنی حاجات کو اللہ کے سامنے رکھنا ہے، اپنے ہاتھوں کو بلند کرنا ہے، اپنی خالی جھولیوں کو اٹھا لینا ہے، ندامت کے آنسو بہانے ہیں، شرمندگی کا اظہار کرنا ہے اور اللہ رب العزت سے رو رو کر دعائیں مانگنی ہے، گڑ گڑا کر دعائیں مانگنی ہے، اور اس یقین اور اس لگن سے آپ نے دعا مانگنی ہے کہ مولا جائے نماز سے اٹھنے سے پہلے یا جس جگہ آپ بیٹھے ہیں اس جگہ سے اٹھنے سے پہلے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، حاجات کو پورا کر دے، مقاصد میں ہمیں کامیابی اور کامرانی عطا فرما۔ اب دعا آپ نے کس طریقے سے مانگنی ہے؟ جب آپ نے دعا مانگنی ہے تو سب سے پہلے آپ نے اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کرنی ہے۔ حمد و ثنا سے مراد آپ کوئی چھوٹی سورت پڑھ لیں، قرآنی آیت پڑھ لیں، کچھ بھی آپ کو آتا ہے۔ آپ کو اگر کوئی قرآنی آیت نہیں آتی تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہی پڑھ لیں، چاہے 3 مرتبہ پڑھ لیں یا 7 مرتبہ پڑھ لیں۔ اگر آپ کو کوئی چھوٹی قرآنی آیت آتی ہے جس طرح سورت اخلاص ہو گئی، سورت الکوثر ہو گئی، اسی طرح اگر آپ کو چھوٹی چھوٹی صورتیں آتی ہے، آپ 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ پہلے سورت پڑھیں، پھر آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ درود پاک آپ 3 مرتبہ پڑھ لیں یا 7 مرتبہ پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے لیے، دوسرے لوگوں کے لیے اللہ رب العزت سے خصوصی دعائیں مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے مقاصد میں کامیابی کی دعائیں مانگنی ہے۔ یاد رکھیں جو بھی آپ کا مقصد ہوگا، حاجت ہوگی، اس کے مطابق ہی آپ نے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے رب کریم آپ کی دعاؤں کو قبول شرفیت کا اعزاز عطا کرے گا۔ اسی کے ساتھ ایک مختصر سا واقعہ سنتے چلے۔ ایک مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں تھے، ساتھ حضرت عمر اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، اور وہاں پہ حضرت مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز ادا کر رہے تھے۔ نماز پڑھنے کے بعد حضرت مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا، پہلے اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کی، بعد میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود و سلام بھیجا، اور پھر آپ نے اپنے لیے، تمام امت مسلمہ کے لیے، امت محمدیہ کے لیے اللہ رب العزت سے دعا کی۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ طریقہ دعا مانگنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے۔ تو جب ہمارے نبی نے فرما دیا کہ دعا مانگنے سے پہلے حمد و ثنا کرنا اور مجھ پہ درود بھیجنا دعا مانگنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے، اگر ہم یہ طریقہ اپنائیں گے، نمبر 1 ہماری دعائیں قبول ہوں گی، اور نمبر 2 آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک سنت کو ہم زندہ کریں گے، اور جو بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو اپنائے، رب کریم اس کے چہرے کو روشن اور چمکدار بنا دیتا ہے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں، اور اسی طریقے سے دعا بھی مانگیں جس طریقے سے میں نے بتایا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اس آیت مبارکہ کو پڑھ لیں گے تو اس کام میں اللہ کی مدد شامل ہوگی۔ دنیا میں بھی آپ کا نقصان کوئی نہیں کر سکتا، اور آخرت میں بھی آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا انشاءاللہ بفضل خدا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں اور خدا کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔